उनकी आज़ादी किसने छीनी और कश्मीर बेटों को यतीम किसने किया और उनको किसने खुशहाली से महरूम करके उन पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए और उन्हें गमज़दा और सोगवार बनाया। जनाब सदर मजलिस, मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, अगर मैं कहूँ कि इन सब गुनाहों के पीछे बरतानवी साम्राज्य और हिंदू की वो पस्त जहनियत और नफरत है जो सदियों से मुसलमानों से करते आ रहे हैं, इसी नफरत और बुग़्ज़ की वजह से अंग्रेज़ों ने 1875 में कश्मीर और कश्मीरियों का सिर्फ 75 लाख सिक्का शाही के उस डोगरा राजा गुलाब सिंह से किया। यही से कश्मीरी गुलाम बन गए, यही से कश्मीरी माए फरियादी बन गए और यही से कश्मीरी बेटे अपाहज, दहशतगर्द और बागी हो गए और यही से गुर्बत व अफलास, बेरोजगारी और जिंदगी के आसाइशों से महरूम किए गए। पकार दादा कि मुंता द कश्मीर हिस्ट्री मालूम शी संगा कि जमुन दे बच्ची पर तकरीर के वे कि कश्मीर द 1398 वाला द 1413 पूरे दा यो मुसलमान रियासतो द दे हुक्मरान सुल्तान सिकंदरो दा पर बरसगीर की यो प्रॉस्पर और इकोनॉमिकली स्टेबल स्टेट हो नन चिकम योम कश्मीर मनावल दीजा दे मकसद दा दे चिकम अमेंडमेंट शो 5 फरवरी वाने दागे खिलाफ वरजुमंगा एहतजाज करे और दा इंशाल्लाह हर काल हम पदे वरज बाने हम दा एहतजाज मुंग रिकॉर्ड को दे मकसद दा दे चिदा फैसला गलत शे हुआ और मुंगा दा इस कलम न मनु इज्जतमंदो कश्मीर जमुन दमल द पाकिस्तान हिस्सा दा और बागे बने तफसीलन खबरें उकड़ी हो अफसोस सरा दा खबर कहूँ चे नन चसुमरा यूनाइटेड नेशन या मुख्तलिफ इदारी आगा पदे बने ढेर ज़्यादा खामोश थी जका चितासू को रे आवाज़े द कश्मीर द ब्लैक डे खबर हो ब्रेक डे नन पर कश्मीर के सुमरा टेमोशो चाल तक कर्फ्यू दा चरता यो इस्लामी मुल्क अफसोस सरदा खबर कम चम गडेर मजबूत मुल्कुना श्तदी चागा अफसोस सरदा खबर को नन द कश्मीर पर अकलबानी यो कसम दा खबर न की और इज्जतमंदो दा आवाज़ दा ना चेर द कश्मीर खबर सोक न की दा जमुंग द ईमान तकाजा दा कल चीस्ता पयोर पयो मुसलमान बाले यो सख्त राशि कागा हर नसब सर ताल्लुक साथी हर मुल्क के आगा ताल्लुक साथी खुदागा पर सख्त के आगा पर तकलीफ के पकार द चिमुंगा यो नन अफसोस सर खबर द चिनन आगा मुल्कुना खामोश थी बदे बानी इज्जतमंदो पर कश्मीर की वो तारीख प्रोत जमुन द मलकन दल तजसुमरा जमुन कबाइल मशरानू आग टेम के ढेर ज्यादा बेइंतहा कुर्बानी वर्कड़ी दी और दागो पर कुर्बानों बाने जमुंगा आग टेम चिकम जिहाद पनुम बाने द्वी कड़े हो या द कश्मीर दाजादवलो द पारा बागे की काफी हद पूरी द्वी कामयाबी मुंतवा नकला द अरब स्प्रिंग पनुम में मुसलमान तबकई और कला द डेमोक्रेसी पनुम में तबकई शर्म डेमोक्रेसी से वो मिलता तो डिक्टेटरशिप सी के ना नो द कश्मीर जो उसकम सूरत हाल दे द मोदी जी कम फाशिस्ट गवर्नमेंट थे फाशिस्ट देता फाशिज्म में आईशी कश्मीर ने बिल्कुल तबाह और बर्बाद कर खो नन लकसंग दा मुंगा टोल रा वंशे मुंगा होता तसलीर को जो इंशाल्लाह का कलम जमुंगा सेवल हुकूमत जमुंगा आर्मी दा फैसला उकड़ा जो कश्मीर के बजहात को मुंगा इंशाल्लाह अब पुख्तानो चुकम जहात 1947 से कड़े वगैरह ज्यादा जिहाद बको इंशाल्लाह नो दा नन ورث दा د تجدید عهد ورث ده د کشمیریانو سره د یګیاتۍ ورث ده خلک نن سبا عجیب عجیب پروپاګاندا کوي چې په دې منځ کې چې خلک راغونډي تقریرونه وکړي کنه خدا زموږ تجدید عهد د کشمیریانو سره ان شاء الله
او ان شاء الله د کشمیر کې چې کوم د ظلم ولا تور شپه د ادب ور سبقي او کشمیریان چې دي کشمیریان به آزاد وي د کومونو په ازادۍ کې 70 سال یا 75 سال چې د دومره زیات وخت نه دی دنه زیات هم لکه کومونو ډېر قرباني ورکړي دي او کشمیریانو ډېر زیات قرباني ورکړي پاکستانیانو ورکړي دي د بارډر سره څومره خلک چې اوسېږي هر ورځ فایرینګ کېږي خلک مړېږي زنانه مړېږي سټوډنټان مړېږي نو موږ به ان شاء الله دا کشمیر چې د انډیا تسلط نه آزادو او ټول به اتفاق سره اوسېږو او اختلاف چې دی اختلاف د ژوندوي سوسایټي پہچان دی پاکستان کې به خلکو کې سیاسي اختلاف وي خو چې کشمیر خبره راشي ان شاء الله ټول سیاسي پارټي چې دي ټول سیول او ملټري ادارې چې دا په یو پیج باندې دي او ان شاء الله کشمیر به آزادو کشمیریانو ته به سپورټ ورکوو هر قسم ته سپورټ ورکوو د خپل ګورنمنت د پالیسۍ مطابق درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام د نرسرینا تر نهم کلاسه پوری داخلي شروع دي هډې پبلک سکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 0334 844 78 28